अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद है मजाज खैरियत से होंगे और आप लोग अपने दिन के दूसरे मामलात जो ज़िंदगी के हैं उनको अटेंड कर रहे होंगे। दोस्तों, आज जो है वो थोड़ी सी डिस्कस मज़ीद हम करते हैं अपने बारे में कि मैंने कल भी कोई बातें आपसे शेयर की थी कि पैदाइश का दिन मैंने आपको बताया कि 11 अक्टूबर जो है वो मेरी पैदाइश का दिन और साल 1979, और उसके बाद यंग स्कॉलर में मैं पढ़ा हूँ। यंग स्कॉलर से पहले एमसी प्राइमरी स्कूल नंबर 5 में उस्ताद मुमताज़ साहब के पास मैं 5 क्लास तक पढ़ा हूँ। वो स्कूल पे शिफ्ट हुआ, कोई स्कूल नंबर 7 में भी है, फिर वापस चले गए। उसके बाद 6-7 जो है वो गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल लिया में मैंने पढ़ा है। और ये सारी चीज़ें मतलब है कि जी 6-7 के बाद मैं हिफ्ज़ कुरान भी करता रह गया हूँ। 17 सिपारे मैंने मदरसा गुलाम हुसैन खिची वाला से मतलब 17 सिपारे हिफ्ज़ किए थे। और उसके बाद ज़िंदगी का टर्न, दुकान हमारी मतलब चक्की आटा पप्पू होटल के साथ आज भी अल्हम्दुलिल्लाह मेरा छोटा भाई वहाँ पर है। वालिद मोहतरम जो है वो चक्की हमारी थी, और कोई कोठी कुरेशों पर के करीब वो रकबा था जिसको मतलब है कि काश्तकारी हुआ करती थी। तो ये सारी बातें 92 की हैं। और उसके बाद मैं मतलब है कि जी यंग स्कॉलर में जब दाखिल हुआ तो वो टर्निंग पॉइंट था। मतलब मैंने 8 क्लास जो है ना 8 क्लास मिडिल कहीं पर भी नहीं पढ़ी थी। और उधर 95 में मेरा एडमिशन हुआ 9th क्लास में। तो मुझे अब यकीन जाने कि जी अल्लाह ताला एहसान गुरमानी साहब को लंबी ज़िंदगी सेहत सुख वाली दे। वो बंदा लिया में कंपटीशन का बाप समझ लें। उससे पहले ज़िला लिया में कोई ऐसा एजुकेशन का कोई कंपटीशन नहीं था। आज अल्हम्दुलिल्लाह लिया में मतलब है कि जी जो तालीम है वो पूरे पाकिस्तान में मानी जाती है। यहाँ पर मतलब है कि जी 95 से फिर 97 तो वहाँ पर डॉक्टर अतीक साहब थे, डॉक्टर सज्जाद खरल साहब, ये सारे लोग उस दौर के हैं जिनके दाखिले हुए MBBS में, निश्तर हॉस्पिटल में। तो ये सारी चीज़ें वक्त के साथ बदली। और मैं उस वक्त खुद मतलब है कि जी गदरेडी भी चलाया करता था, क्योंकि हमारी शॉप जो थी वो चक्की आटा था। लोगों के घरों से जाकर गंदम उठा कर ले आनी, उसको फिर मतलब है कि जी डिलीवर जो है ना वो पिक एंड ड्रॉप गंदम वो हम खुद किया करते थे। साथ में एक दो हमने बेली कहते हैं मजदूर जो थे शॉप पर, वो इस तरीके से निज़ाम जो है ना वो हमारा चलता रह गया। और 99 में मतलब FSC की रो धोकर मैट्रिक में अच्छे नंबर थे। फिर मैं शेख ज़ादा अस्पताल लाहौर मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी समझ ली 3 साल के लिए ऑपरेशन थिएटर और डिस्पेंसर इस तरह का कोर्स था, उसको करने के लिए गया। वहाँ जाकर मैंने देखा कि जी लोग जो है ना जी वहाँ पर ज़कात और माह रमज़ान में ये बड़ा सिलसिला होता था। सुगरा नमन अस्पताल का स्केच वहाँ से लिया। ये जगह जहाँ पर आज अस्पताल बना हुआ है वालिद साहब ने अपने मेरे ताया फूफा के साथ मिल कर ली। तो यहाँ पर भी थोड़ा सा कोई ज़मीन का इशू था कि वो फूफा कहते थे मेरी हैं, वालिद साहब कहते थे मेरी हैं, पठान इस तरीके से। बहरहाल जी वो फिर पठानों से भी मैंने ये फ्रंट जो है ना मेरी बड़ी भाभी अल्लाह ताला उनको दीर्घा रखे, तो उनसे गोल्ड लिया, छोटी बहन से लिया, उसको सेल करके इस हॉस्पिटल को बनाने के लिए काम शुरू कर दिया। वाले सब बहुत खुश हुए, वालदा भी हयात थी। तो मेरे साथ उस वक्त सूरा रहमान में जो इसकी बुनियादी वो तारीख़ मैंने आपको बताई कि 20 जनवरी सन 2002 को ज़िला नाज़िम जनाब मोहतरम सरदार शहाबुद्दीन खान सीयर साहब ने अपने मोहब्बत के साथ वो हमारे पास आए। सर गुलाम रज़ा थल होम्योपैथिक वाले, अल्लाह ताला जन्नत नसीब करे। मेरे सीनियर उस वक्त डॉक्टर मुनीर काजी साहब, वो उनके पास मतलब 9th-10th में ही मैं उनके पास एज ए मतलब है कि डिस्पेंसर जिस तरह होते हैं काम सीखने के लिए उस वक्त ये होता था, वो सीख रहा था। वो लोग भी हैं। तो जनाब मोहतरम सबसे अहम बड़ी बात जनाब बाबर खान किदरान साहब उस वक्त आए थे। वह वो लीडर है जिसने मतलब है कि उस वक्त जो भी मोहब्बत थी वो उन्होंने उस मेरे हाथ में रखी। तो उस दिन के जो एक्सपेंस हुए थे वो अखराजात जो है ना वहाँ से पूरे हो गए। ये सारी बातें एक एक बात मेरे जहन में नक्श इसलिए है क्योंकि जिस बंदे ने गदरड़ी भी चलाई और वो अस्पताल बना रहा हूँ, मेरा दोस्त प्यारा दोस्त शेख मतियूर रहमान मेरा लंगोटिया आज अल्हम्दुलिल्लाह समी गार्डन के नाम से ज़िला लिया में बेहतरीन किस्म की डेवलपमेंट उन्होंने शुरू की हुई है। खालिकदार टाउन के नाम से
اور اس کے بعد سمی گارڈن ہے الحمدللہ بہت کمال. یہ وہ واحد بندہ ہے جس کی انگلی پکڑ کرنا یا ہم دونوں ایک دوسرے کے ساتھ اٹیک تھے تو یہ میرا لنگوٹی ہے. اس بندے نے مطلب مجھے ہمت بھی دی. جب میں لاہور سے آیا تو اس بندے کو میں نے کہا کہ یار پپا اس کا نک نیم ہے شیخ متی صاحب ہے آپ کا آج کل. تو شیخ متی الرحمان سے جب میں نے یہ کہا کہ یار میں اسپتال بنوں, ہنسنے لگا, کہتے بہن چود, گالی دے کر کہتے سوری کہ کمر گھر میں دانے ہیں نہیں تو چلا ہے ہسپتال بنانے. میں نے کہا یار میں نے بنانا ہے. تو ان کا ماموں جمال شہود ہے صدائے قادری پرنٹر کے نام سے, وہاں سے ہم نے جو ہے پیپر پرنٹ کروائے پین پوسٹر, وہ ایک ایک دکاندار کے پاس جا کر ہم نے وہ جمع کرے اور اس کے بعد ہر ایک دکاندار کا ہم نے نام لکھا اور اس کے بعد انویٹیشن دیا ہم نے 1200-1400 دکانوں کو. تو اس میں کوئی 30-40 لوگ آ بھی گئے تھے. تو یہ سفر جو ہے نا جی وہ پھر شروع ہو گیا. میں نے ایک فنڈ ریزنگ کے لیے ٹرالی بنائی. اس ٹرالی کے ساتھ مطلب ہے کہ ایک ایک دکاندار کے پاس جا کے 1 روپے اکٹھا کرتے تھے. لگے رہ گئے. آپ یقین جانیے گا کہ 20 جنوری 2002 کا جو سفر ہے نا جی, اس درمیان اللہ نے ایک بہترین شخصیت ہمارے لیے کی شان الریاض الیکٹرانکس والے ریاض محمد شیخ صاحب, طاہر صاحب ہیں, طاہر قریشی صاحب, جنہوں نے مطلب ہے کہ جی مجھے یہ بتایا کہ جی آپ نے چندہ کیسے اکٹھا کرنا ہے. اس وقت ایک مسجد بن رہی تھی ٹھنڈی کوئی, تو وہاں پر بھی ہم نے مطلب ہے کہ جی ان کا جو ڈونیشن لیول تھا اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک ایک شاپ پر جانا. تو ریاض محمد شیخ صاحب نے اپنے بیٹے کے نام پر علی کے نام پر جو ہے نا جی وہ ہمیں علی اجاز کے نام پر ایک وارڈ بنوا کر دیا, پہلا وارڈ. تو جو 20 جنوری 2002 کا سفر تھا وہ ہم نے 11 اکتوبر 2004 کو, 11 اکتوبر میری برتھ ڈے تھی, اس وجہ سے ہم نے اوپننگ جو ہے نا جی اسپتال کی کر دی کہ سورہ رحمان, ہم نے اس وقت لکھا تھا سورہ رحمان خیراتی اسپتال, کیونکہ ہم خیرات سے ہمیں نہیں پتا تھا کہ آئیڈیاز ہی نہیں تھے کہ یار ہوتا گیا ہے. ہم نے یہ سفر جو ہے نا 11 اکتوبر 2004 سے شروع ہو گیا. سورہ رحمان کا جب سفر شروع ہوا 5 روپے پرچی فیس تھی. اللہ جنت نصیب کرے میری والدہ محترمہ کو, میرا پیارا یار مجاہد کھوکھر, تو وہ اس وقت مطلب میرے پاس ایسے ڈسپینسر جو تھا, ڈاکٹر نعیم صاحب ہے کوٹ سلطان میں, آج کل DHO ہے میرے خیال میں, تو وہ ہمارے پہلے ڈاکٹر تھے اور ہم نے یہ سلسلہ شروع کر دیا. وہ دن اور آج کا دن 1 نومبر 2023 ہے الحمدللہ. سورہ رحمان اسپتال گریجولی انکریز کرتا رہا. تو یہ سارا سفر جو ہے نا جی ایک لمبا سفر تھا. تو یہاں تک کہ جو مسئلے تھے, مسائل تھے, لوگوں کی باتیں تو ہوتی رہتی ہیں, سنی بھی ہیں, لیکن یہ میرا پہلا پارٹ جو آپ لوگوں سے میں نے شیئر کیے ہیں. مزید انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ دوبارہ بھی شیئر کریں گے. آپ جو دوست بھی سورہ رحمان کو وزٹ کرنا چاہیں, سورہ رحمان TM میں آفس کے بالکل سامنے ہے, آپ آئیے گا. آپ لوگ اپنی زکوٰۃ, امداد, جو بھی چیز ہے آپ سورہ رحمان کو دیں. سورہ رحمان اسپتال کا گراؤنڈ فلور مکمل ہو چکا ہے, جس میں گائنی سرجری, جنرل سرجری, آئی سرجری, OPD, یہ ساری چیزیں 24 گھنٹے چلتی رہتی ہیں. اب ہم نے فیوچر پلان میں سورہ رحمان تھیلیسیمیا سینٹر پولیس تحفظ مرکز کے ساتھ مل کر شروع کیے ہیں, تو اس کی تعمیر بھی شروع ہے. آپ آئیں اور اپنی ڈونیشن سورہ رحمان اسپتال کو دیں. باقی باتیں کل انشاءاللہ تعالیٰ. تھینک یو سو مچ. آس ویلفیئر سوسائٹی کے نام سے YouTube چینل ہے, اس کو بھی مطلب ہے کہ جی وہ جو سبسکرائب کرنا ہے یا جو بھی کرنا ہے وہ آپ کر سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ. کہا سنا معاف.